मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। अगर कोई दबाव में आके या किसी के प्रेशर में आके कोई ऐसी सिचुएशन में कोई किसी को वरगला रहा है कि आप तलाक दो और किसी ने इसी तरह प्रेशर में आके 3 दफ़ा बोल दिया तो इससे तलाक हो जाती है? हो जाती है। लोग कहते हैं क्यों, इस बेचारे का क्या कसूर है? भाई दीन हमारा नहीं है, दीन बनाने वाला कौन है? अल्लाह। हदीस में दिखा दो कि जो प्रेशर में तलाक दे नहीं होती। ये लोग हदीस पेश करते हैं ला तलाक़ा वला इताक़ा फ़ी इग़लाक़, कि इग़लाक़ में तलाक नहीं होती। फिर इग़लाक़ का खुद ही मतलब ये बयान करते हैं प्रेशर। इग़लाक़ का मतलब प्रेशर नहीं है। इग़लाक़ का मतलब जब इंसान का दिमागी काम करना छोड़ दे, जैसे सोता हुआ आदमी है, पागल आदमी है, डिप्रेशन का मरीज, उसको पता ही नहीं मैं क्या कर रहा हूं। तो डिप्रेशन का मरीज अगर डिप्रेशन में तलाक देगा, उसको पता ही नहीं कि मैं क्या कर रहा हूं, वो देने के बाद उसको पता भी नहीं होता। जब नॉर्मल होता है वो कहते हैं मैंने तो कुछ बोला ही नहीं है। साबित हो जाए दलाइल से कि डिप्रेशन में था, फिर तलाक नहीं होती। लेकिन अगर दबाव में आके दी है, फिर तो होशो हवास में दे रहा है वो। अब आप कह सकते हो उसका क्या कसूर है? भाई 2 मुसीबतों में से बड़ी मुसीबत को इसने इख्तियार किया है। एक मुसीबत थी जान जाएगी, दूसरी मुसीबत थी बीवी जाएगी। तो इसने इग़लाक़ में तलाक नहीं दी है। बावलेपन में होता तो नहीं देता, मार जान चली जाती। इसने पूरे होशो हवास में भाई या तो बीवी रख लो या जान रख लो। तो दावे तो किया करता था तुम पे जान कुर्बान है, लेकिन जब कुर्बान करने का मौका आया तो अब बीवी कुर्बान कर दी। तो हम कहते हैं इसने बावलेपन में नहीं दिया भाई, होश। इससे ज्यादा जहानत का काम इसने किया नहीं है। हाँ, ये अलग बात है कि इसका कसूर क्या है बेचारे का, बीवी का क्या कसूर है। तो भाई तलाक के अल्फाज में शरीयत ने कसूर है या नहीं है, इस पे हुक्म का मदार नहीं रखा। जुल्म दुनिया में होता है ना, जब आप किसी को फायर मारते हैं, मरता वो है, भाई उसका क्या कसूर है? फायर इसने मारा है। भाई फायर मारा है तो उस पर हुक्म मुरतब होगा। तो तलाक जब जबान से दी, हदीस में आता है जिद्दुहुन्ना जिद्दुन व हज़्लुहुन्ना जिद्दुन। तलाक में मजाक भी हकीकत और हकीकत भी हकीकत। क्या मतलब? तलाक में आपकी नीयत पर हुक्म का मदार नहीं है, जबान पे रखा है तलाक को, तो इसलिए दे दिए तो खत्म। तो अब उसमें यह जरूर है कि जुल्म हुआ है। जुल्म का फिर यह कि उसको जिसने दिलवाई है उसको सजा मिलेगी, पनिशमेंट होगी। और फिर कुछ हीले भी हैं। किसी को अगर ये खतरा हो ना मुझसे कोई जबरदस्ती तलाक दिलवाएगा, तो उलमा उसको हीले भी बताते हैं, कुछ तदबीरें बताते हैं कि इस तरह से तलाक दो तो फिर नहीं होगी। अब हीले अनाउंस नहीं किए जाते कि लोग उसको ड्रामे ना बना लेना, फिर जहां जरूरत ना भी वो उस हीले को इस्तेमाल करें। तो दबाव में अगर कोई ये समझता है कि तलाक कोई मुझसे दिलवा रहा है, तो कुछ उसकी तदबीरें हैं कि वो उस तरह से तलाक दे। मिसाल के तौर पर वो एक की नीयत कर ले, समझ रहे हो? वो कह के मैं एक दफा दे रहा हूं, ए अल्लाह तू गवाह रहना दिल में, लेकिन उसी एक लफ्ज को मैं सुनाने के लिए 3 दफा दोहराऊंगा। समझ रहे हो? पक्की ढक्की नीयत करे पहले, ऐसा ना हो कि 3 दे दे, बाद में कहे चलो मैं एक की नीयत कर रहा हूं, फिर नीयत मोतबर नहीं है। वैसे तो 3 तलाक एक ही नीयत से अगर कोई देता है तो बाद में उसका दावा कबूल नहीं होगा गवाहों के बगैर। नबी ने कबूल इसलिए किया कि वो दौर नेकी का था। अब थोड़ी उधर कोई भी देता रहेगा, तो नॉर्मली ये दावा कबूल नहीं है। लेकिन ऐसे मौके पे जहां मजबूरी हो तो वहां ये तदबीर इख्तियार की जा सकती है, समझते हो? लेकिन बहरहाल दबाव में, हाँ, तहरीरी तलाक अगर दबाव में दिए, बहुत ज्यादा दबाव था, फिर तलाक वाक़ई नहीं होती। वजह उसकी है कि शरीयत ने जबान पे हुक्म का मदार रखा है। तहरीर जबान की अक्कास होती है। तो जब आप दबाव में हो तो तहरीर जबान की तर्जुमानी नहीं कर रही होती। इसलिए उलमा कहते हैं कि दबाव में रिटर्न तलाक नहीं होती। लेकिन वो दबाव हो। हमारे पास केस आते हैं कि मैंने दबाव में दिए, क्या दबाव था? कह रहे हैं एक्चुअली बहुत टेंशन में था, तहरीरी तलाक दी। अबे क्या टेंशन थी तुझे? कह रहे हैं यार बहुत। अबे तो मुंह से फूटना क्या मसला था? कह रहे मैं चाहता ही नहीं था कि इसको तलाक दूं, तो इसलिए मैंने लिख के दे दी। तो ये कोई दबाव थोड़ी है, जब चाहता नहीं था तो दे क्यों दी? कह रहे मेरे अब्बा डांट रहे थे मुझे बहुत ज्यादा, अब्बा ने कहा था बहू, मैं दबाव में आ गया। सही है ना? दबाव ये होता है गन पॉइंट पे दिलवा दी, या खुदा ना ख्वास्ता डर है तलाक नहीं दी, अब्बा को हार्ट अटैक हो रहा है या बीवी को हार्ट अटैक हो जाएगा या मैं खुद मर जाऊंगा, कुछ जान वान का कोई मसला हो, तो फिर दबाव होता है। ये बहू कर दिया, इसको दबाव। ऐसे होते हैं। मैं पूछ रहा होता हूं भाई दबाव तो बताओ ना। वो कह रहे मेरे सर पे खड़े हुए थे। तो भाई सर पे ही खड़े होते हैं, पांव पे कोई भी खड़ा नहीं होता। पांव पे खड़ा होता है तेरी चीखें निकल जाती। सर पे खड़ा होना दबाव थोड़ी है। इतना हो कि आपको लगे कि यार वाकई आप नहीं देना चाह रहे थे, तो फिर तहरीरी नहीं होती है, जबानी हर सूरत में हो जाती है। समझते हो?
اور دباؤ میں طلاق کا اور بھی ہیلا ہے, لیکن ایسے کرنے سے پھر لوگ غلط بھی استعمال کرنے کا خطرہ ہوتا ہے, اس لیے کوئی کسی کو خطرہ ہو تو وہ آگے پتہ کر لے. ارشاد. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرا دوست ہے, ایک ٹیکسٹائل کمپنی میں ہوتا ہے وہ, ماشاء اللہ. تو اس کو کسی نے بولا ہے کہ آپ کی آمدنی حرام ہے, ایکسپورٹ مارکیٹنگ میں ہوتا ہے, کیونکہ اس نے مسئلے بتائے اس کے جو ہے نا, اس کو بیسیکلی یو کے آرڈرز ہیں وہ. اچھا میں ایک ان کی بات مکمل کر لوں, مجھے ایک اور دے. ایک صاحب نے کلپ بنایا جہلم والی سرکار نے, اس نے کہا کہ دباؤ میں تو کفر نہیں ہوتا, طلاق کہاں سے ہو جائے گی؟ قرآن میں اللہ نے کہا ہے نا کہ الا من اکرہ وقلبہ مطمئن بالایمان, کسی نے زبان سے کلمہ کفر کہا اور اس پہ دباؤ تھا کہ اس کو جان سے مار دیا جائے گا, تو اللہ کہتے ہیں اس کا کلمہ کفر معاف ہے, وہ کافر نہیں ہوگا. مسئلہ بھی یہی ہے. تو وہ پھر اس نے سوال اٹھایا, بتاؤ کفر بڑا مسئلہ ہے, طلاق بڑا مسئلہ ہے, یا کفر کافر ہونا بڑا مسئلہ ہے؟ تو جب دباؤ میں کافر نہیں ہوتا تو طلاق تو ہلکی چیز ہے, وہ کیسے ہو جائے گی؟ ایک طرف تو یہ کہتے ہیں ہم قیاس ویاس کو مانتے نہیں, اوپر سے قیاس جب کرتے ہیں تو اتنا غلط کرتے ہیں کہ انڈے کو مچھلی پر قیاس کر رہے ہو آپ. بھائی کفر کا تعلق دل سے ہے, زبان دل کی عکاسی کرتی ہے. جب ایک آدمی پہ جان کا خطرہ ہے اور وہ زبان سے کلمہ کفر کہہ رہا ہے, تبھی قرآن میں کہا وقلبہ مطمئن بالایمان, دل میں ایمان ہی ہونا چاہیے. دل سے کہے اللہ میں کافر نہیں ہو رہا, صرف اوپر سے ہو رہا ہوں. تو اس لیے ایمان کا تعلق کس سے ہے؟ دل سے. زبان اس دل کی عکاسی کر رہی ہوتی ہے, جب دباؤ میں ہوگا تو زبان عکاسی کر ہی نہیں رہی ہے. لیکن طلاق کا تعلق دل سے نہیں ہے, کس سے ہے؟ زبان سے. دل میں آپ کی نیت ہو, اے اللہ میں نیت کرتا ہوں طلاق نہیں ہو, اور آپ نے بیگم سے کہا تمہیں طلاق طلاق طلاق, پھر بھی ہو جائے گی. سمجھ رہے ہو؟ تو طلاق کا تعلق دل میں آپ نے سوچا کہ میری بیوی کو طلاق, دل میں آپ نے بہت مضبوط سوچا کہ ہو گئی, جب تک منہ سے نہیں پھوٹو گے نہیں ہوگی. جبکہ دل میں آپ نے پکا عزم کر لیا کہ میں کافر ہوں, منہ سے نہیں بھی نکالو گے کافر ہو جاؤ گے آپ. تو اس لیے طلاق کو کفر پہ قیاس نہیں کیا جا سکتا. اور اس بارے میں ایک حدیث بھی ہے, یہ لوگ کہتے ہیں اس کی سند ضعیف ہے, لیکن اس کی سند ٹھیک ہے. ابھی میں حدیث کی موقع ملا تو تحقیق کروں گا. ایک صحابی کے ساتھ ایسا ہوا کہ ان کے شوہر نے, ان کے صحابی نے نا اپنے شوہر کے گلے پہ چھرا رکھ کے بولا مجھے طلاق دو. یہ حدیث سناتے ہوئے بھی ڈر لگتا ہے. تو انہوں نے دے دی. تو جب نبی کے پاس آیا, آپ نے فرمایا لا قیلولۃ فی الطلاق, طلاق میں ریورس گیئر نہیں ہوتا, زبان سے دے دی ہو گئی ہے. یہ لوگ کہتے ہیں اس کی سند ٹھیک نہیں ہے, لیکن ہم نے اس پہ تحقیق کی ہے, اس حدیث کی سند ٹھیک ہے. کبھی موقع ملا تو انشاءاللہ, کیونکہ ابھی تو یہ میں جب یہاں مسائل کا جواب دیتا ہوں تو پھر تو ایسے ایک جو روانی کے ساتھ جو جواب آ رہے ہوتے ہیں وہ دے رہا ہوتا ہوں نا. تحقیق تو ہم نے کی بھی ہوتی ہے, وہ تحقیق رکھی بھی ہوتی ہے, تو موقع ملا تو وہ تحقیق انشاءاللہ ڈال دیں گے. ابھی تو صرف بتانے کا مقصد ہے کہ لوگ ہمیں یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں نا کہ بس دلیل نہیں ہے, تو دلیل ولیل سب ہم تحقیق کر کے بیٹھے ہوئے ہو چکے ہوتے ہیں. سمجھتے ہو یار, وہ بیچارے پولیس والے بھی میری وجہ سے بیٹھے ہوئے ہیں, بیان ختم کرتا ہوں, ان کو بھی میری وجہ سے اتنی دیر, کیونکہ پولیس موبائل آتی ہے نا آج کل, یہ تھانے کا ہم پر احسان ہے, اللہ ان کو جزائے خیر دے, کہ ہم نے تو نہیں بولا ہوتا, لیکن یہ جب سے مسائل زیادہ کھڑے ہوئے ہیں, رینجرز والے بھی آتے ہیں, پولیس والے بھی آتے ہیں, تو اتنے پولیس والے نالائق ہوتے نہیں جتنا ہم سمجھتے ہیں. کچھ نہ کچھ سیکیورٹی یہ اپنی ذمہ داری پہ دیتے ہیں. جب میں پہلے دن آیا نا یہاں بیان کرنے کے لیے کینیڈا سے, تو پولیس والوں نے اتنی موبائلیں دی اور بولا کہ آپ جب تک گھر نہیں چلے جاؤ گے ہم یہیں کھڑے ہوئے ہیں, اتنی سیکیورٹی دی. تو میں نے کہا بھائی کیوں کہہ رہے ہیں, بھائی ہماری گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے یہ, کسی پہ بھی اس کا کسی فرقے یا مسلک سے تعلق نہیں ہے, کوئی بھی ہوگا. تو وہ بیچارے میری وجہ سے اب جمعے میں بھی بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں, اتوار کے بیان میں بھی بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں, تو اس لیے پھر مجھے ان کی وجہ سے اب تھوڑا خیال کرنا پڑتا ہے.